अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह का शुक्र है हम भी ठीक हैं। और आज हम आए हैं इम्तियाज़ स्टोर। हमने बैक साइड पे जो है तो गाड़ी खड़ी कर दी है, वहाँ पर है पार्किंग बैक साइड पे। और फिर ये वाला रास्ता आता है इम्तियाज़ स्टोर की तरफ। तो आज मैं थोड़ा बहुत दिखाऊंगी आपको। क्योंकि असल में स्टोर के अंदर जैसे रश होता है, काफ़ी ज़्यादा लोग होते हैं, तो वीडियो इतनी सही से नहीं बन पाती है, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि थोड़ी सही बन सके। तो देखते हैं। अच्छा, ये वाला जो इम्तियाज़ स्टोर है ना, ये काफ़ी बड़ा है, काफ़ी खुला खुला सा है। पहले तो जो इम्तियाज़ स्टोर था जहाँ हम जाते थे, तो एक तो दूर था, बहरी टाउन से बाहर था, तो 1 घंटा तकरीबन हमें लग जाता था जाते और फिर वापस आते हुए, तो काफ़ी टाइम लग जाता था। तो यहाँ पर जब बहरी टाउन के अंदर ये बन गया इम्तियाज़ स्टोर, तो काफ़ी हमें आसानी हो गई, क्योंकि अब हमें जो है ना बाहर नहीं जाना पड़ता। और दूसरा, वहाँ पर इस कदर रश होता था, बहुत ज़्यादा रश होता था। और ख़ासकर रमज़ान से पहले जब हम जाते थे ग्रॉसरी करने, तो पूरी लाइन जो है ना इम्तियाज़ स्टोर से बाहर लोगों की लाइन होती थी। लाइन में खड़े होके आपको अंदर जाना पड़ता था, तो बहुत मुश्किल होती थी। और इतना रश होता था, यूँ लगता है जैसे यहाँ पर ना सारी चीज़ें फ्री मिल रही हैं। तो बस वो रश में, बहुत ज़्यादा रश में ना, फिर बहुत मुश्किल होता था। लेकिन यहाँ पर माशाल्लाह खुला खुला सा है और बड़ा सा है, तो ये मसला नहीं है यहाँ पर। और इलेक्ट्रॉनिक वाली चीज़ यहाँ पर मिलती है। यहाँ से ही हमने फ्रिज लिया था, वॉशिंग मशीन भी लिया, ओवन भी यहीं से लिया था और माइक्रोवेव। तो बाकी चीज़ें जो है तो वो सही थी। लेकिन माइक्रोवेव में पता नहीं क्या मसला है। तो एक बार तो जैसे वारंटी थी अभी उसकी, तो हमने सही कराने के लिए दे दिया था, तो सही हो गया था। अब फिर उसमें कुछ मसला आ रहा है, कभी आवाज़ उसकी स्लो हो जाती है, कभी तेज़ हो जाती है। बाकी सारी चीज़ें सही है, लेकिन पता नहीं क्या मसला है। हालांकि वही कंपनी है, पहले भी हमने इसी का कंपनी का लिया था। 13 ईयर उसमें कोई मसला नहीं आया था, बहुत ज़बरदस्त किस्म का माइक्रोवेव चल रहा था हमारा। लेकिन इसमें जो है ना आ रहा है कभी एक मसला, मतलब आवाज़ कभी इसकी स्लो हो जाती है, कभी तेज़ हो जाती है, तो कुछ गड़बड़ है इसमें, पता नहीं क्या मसला है। अच्छा, यहाँ से जो है तो बर्तन वर्तन, ये तो औरतों का जो है तो फेवरेट ये जगह होती है, और सारी औरतें चाहती है कि हम ना ये सारी चीज़ें ले लें, यहाँ से सारे बर्तन ले लें। औरतों का बड़ा शौक़ होता है इन चीज़ों का। मुझे ख़ुद है, दिल चाहता है कि ये सारी चीज़ें ले लूँ मैं यहाँ से। तो बस थोड़ी सी वीडियो मैंने बनाई है, यहाँ तफसील से नहीं बनाई, फिर कभी तफसील से भी बना दूँगी इन चीज़ों की। और कपड़े वपड़े भी मिलते हैं यहाँ पर, इसके अलावा जूते भी मिलते हैं, मेकअप का सामान, मतलब हर ज़रूरत की सारी चीज़ें मिलती है। और दूसरी अच्छी बात ये है कि थोड़े रेट जो है ना इम्तियाज़ स्टोर के सही होते हैं, मतलब मुनासिब होते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं। और हमारे करीब तो है स्टोर, मरहबा स्टोर है, तो हम तो ज़्यादातर चीज़ें वहाँ से भी ले लेते हैं। लेकिन कभी कभार जैसे बहुत ज़्यादा ग्रॉसरी करनी हो, एक साथ करनी हो ना, तो फिर हम इम्तियाज़ स्टोर आते हैं। सामने मिलता है गोश्त, चिकन और कीमा वगैरह, जो लेते हैं तो वहाँ सामने से लेते हैं। लेकिन अभी हमने नहीं लेना था, तो हम उस साइड पे नहीं गए, वहाँ की मैंने वीडियो नहीं बनाई। वो हमने फिर अगले दिन लेना था, तो फिर हम इस वजह से नहीं गए उस साइड पर। बच्चों के खिलौने वगैरह, वो सारी चीज़ें भी यहाँ मिलती है। मेरी अम्मी जब आई थी, तो वो यहाँ पर आई थी और अपने नवासे नवासियों, पोते पोतियों के लिए खिलौने वहाँ यहाँ से लिए थे उसने। और आज जो है तो चिकन पर भी मैं थोड़ा सा बात करना चाहूँगी, क्योंकि जैसे कुछ लोग कहते हैं चिकन नहीं सही होता सेहत के लिए, तो इस बारे में मैं थोड़ा सा बात करना चाहती हूँ। फिर आप देख लें, जो आपको सही लगता है तो फिर आप वैसे ही करें। तो इस तरह हुआ था कि मेरे बेटे को, जैसे हम डॉक्टर के पास लेके गए थे, तो उसने बोला कि इसको ना गोश्त वोश्त खिलाओ, लेकिन चिकन जो ब्रायलर मुर्गी है ना, ये ना खिलाया करें। और डॉक्टर ने बोला कि हमने जो है ना घर में मना किया हुआ है, हम नहीं खाते। देसी मुर्गी खा लेते हैं, लेकिन जो फार्म की मुर्गी होती है ना, ये हम नहीं खाते हैं। अच्छा, वीडियो आप पूरी देखिए, वरना फिर आपको नहीं समझ में आएगी सारी बात। तो डॉक्टर ने बोला कि जो चिकन है, तो इसमें जो है ना आर्सेनिक होता है। असल में इसको जो खुराक देते हैं ताकि जल्दी से बड़े हो जाए, तो उसमें ना आर्सेनिक की काफ़ी ज़्यादा मिकदार होती है, और वो फिर सेहत के लिए नहीं सही होता। और वो ये भी कह रहे थे कि जो पुराने ज़माने में जो है ना, अगर
ساس کو بہو نہیں اچھی لگتی تھی یا بہو کو ساس نہیں اچھی لگتی تھی تو وہ کھانے میں اس طرح ان کو کھلایا کرتے تھے، اور اس طرح وہ آہستہ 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 وہ بالکل جیسے ختم ہو جاتی تھی اور مر جاتی تھی، اور اس طرح نا تو ایک قسم کا کہہ رہے تھے کہ زہر ہے، یہ نہیں صحیح ہوتا صحت کے لیے۔ تو وہ کہہ رہے تھے کہ اس مرغی میں بھی وہ ہوتا ہے وہ آرسینک، تو اس لیے صحت کے لیے نہیں صحیح۔ اور بھی بہت سارے لوگوں سے میں نے سنا کہ یہ نہیں صحیح، صحت کے لیے نہیں صحیح، انہیں تو یہ نہیں پتہ کہ کیوں نہیں صحیح، لیکن بس وہ کہتے ہیں کہ نہیں فارمی مرغی ہے اور یہ نہیں کھانا چاہیے، صحت کے لیے صحیح نہیں ہے۔ تو جہاں تک ڈاکٹر کی بات ہے جنہوں نے بولا اس میں آرسینک ہوتا ہے، تو یقیناً اس میں ہوتا ہے، لیکن آرسینک جو ہے نا صرف اس میں نہیں ہوتا، وہ اگر ہم دیکھیں تو بہت ساری چیزوں میں ہوتا ہے، اور سب سے زیادہ آرسینک جو ہے نا وہ سی فوڈ میں ہوتا ہے۔ تو سی فوڈ کو تو سبھی کھا رہے ہوتے ہیں نا، مچھلیاں اور جھینگے اور جو بھی ہے سی فوڈ ہے نا، اس میں آرسینک کافی زیادہ ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو گرین لیوز والے جو سبزیاں ہیں تو اس میں بھی کافی زیادہ آرسینک ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو انڈر گراؤنڈ جو سبزیاں ہوتی ہیں نا اس کے تو خیر چھلکوں میں ہوتا ہے آرسینک، لیکن بہت ساری چیزوں میں آرسینک ہوتا ہے، لیکن وہ اتنا نہیں ہوتا کہ ہمیں نقصان پہنچا سکے۔ ہاں حد سے زیادہ اگر کوئی چیز کھائے گا تو پھر ظاہر ہے وہ نقصان پہنچا سکتا ہے، لیکن جیسے کہ ہم گھروں میں اگر چکن بنے ہفتے میں، پھر اور سبزیاں دالیں اور یہ چیزیں بنتی ہے، تو اگر چکن بھی اگر ہم اس طرح سے کھائیں نا تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا میرے خیال میں۔ اور جیسے کہ چاول ہے تو اس میں بھی کافی زیادہ مقدار میں ہوتا ہے، تو یہ تو ہوتا ہے مختلف کانوں میں یہ چیز موجود ہے اور سب کھا رہے ہوتے ہیں، لیکن چکن کی طرف کچھ خاص جو ہے نا دھیان ہوتا ہے کہ نہیں اس میں یہ ہوتا ہے۔ تو ایک ڈاکٹر نے اس طرح بولا، پھر ایک اور ڈاکٹر کو میں نے سنا، وہ تو خیر میں نے جیسے فیس بک پر میرے خیال میں نے ان کی باتیں سنی، تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جیسے لوگ کہتے ہیں نا کہ نہیں صحت کے لیے صحیح ہوتا، تو وہ کہہ رہے تھے کہ ایسے اس طرح ہمیں نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ جو چکن ہے تو یہ پروٹین کا بہت اچھا ذریعہ ہے، جو غریب لوگ ہیں تو وہ ان کے لیے سب سے بہتر ذریعہ پروٹین کا چکن ہی ہے، کیونکہ چکن جو ہے تو وہ چلو آدھا کلو لے لیا، پاؤ لے لیا، تو اس طرح بنا کے کھا لیتے ہیں، تو پروٹین تھوڑی بہت انہیں اگر مل جاتی ہے، تو اگر ہم انہیں یہی بولے کہ نہیں صحت کے لیے نہیں صحیح، پھر وہ یہ بھی نہیں لیں گے، تو گوشت تو اور بھی مہنگا ہے، تو اس لیے وہ کہہ رہے تھے کہ کوئی جو ہے نا اس سے مسئلہ نہیں ہے، بالکل سیف ہے، اور ہر کوئی جو ہے نا چکن کھا سکتا ہے۔ تو بس جو یہ ریسرچ ہوتی ہے یہ بھی وقت کے ساتھ ساتھ پھر تھوڑا بدلتی رہتی ہے، تو بس آپ دیکھ لیں، اگر آپ کو مناسب لگتا ہے تو آپ کھایا کریں، اگر نہیں لگتا تو پھر نہ کھایا کریں۔ اچھا یہ جو گروسری ہم نے کی، اچھا یہ والی ویڈیو جو ہے نا یہ رمضان سے پہلے کی ہے، لیکن میں نے شیئر نہیں کر پائی تھی، ابھی میں باقی ویڈیو دیکھ رہی تھی تو یہ بھی سامنے آئی تھی، تو پھر میں نے کہا چلو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں۔ تو یہ رمضان پچھلے سال جو رمضان آیا تھا، ابھی پھر سے رمضان آنے والا ہے، تو یہ اس وقت ہم نے ساری جو ہے تو شاپنگ کی تھی، اور اسی لیے اس میں جو آپ کو جامع شیریں نظر آیا نا ویسے تو ہم نہیں لیتے، لیکن جب رمضان آتا ہے تو پھر ہم روح افزا اور جامع شیر جو یہ چیزیں تو لے لیتے ہیں۔ اور باقی اس کے علاوہ جو شیمپو وغیرہ ہیں تو یہ ہم ہمیشہ ایک ہی نہیں لیتے، ایک ہی کمپنی کا، ہم کبھی ایک کمپنی کا، کبھی پینٹین لے لیا، کبھی سن سلک لے لیا، تو کبھی جو ہے تو دوسرا تیسرا مطلب بدلتے رہتے ہیں اس کو۔ تو بس یہ ساری چیزیں لے کے تو پھر اب اس کو اپنے جگہ پہ رکھنا ہے، الماریوں میں ساری چیزوں کو رکھا، جو شاپر ہے تو ہم اس کو بھی پھر استعمال کے لیے رکھ لیتے ہیں اس طرح سے فولڈ کر کے، تاکہ تھوڑی سی جگہ میں یہ آ سکے۔ اور جو فریج والی چیزیں تھیں تو وہ فریج میں رکھ دی۔ اور سال جو ہے تو بہت جلدی گزر جاتا ہے، یہ رمضان تھا، ابھی یوں لگتا ہے جیسے کہ کل کی بات ہے نا، عید اور یہ سب کتنی جلدی جلدی گزر گیا سارا، اور ابھی پھر بس تھوڑے ہی دن مطلب مہینے رہتے ہیں رمضان آنے میں۔ تو بس یہ تھی آج کی ویڈیو، اگر اچھی لگے تو لائک کرے، شیئر کرے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرے، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کرے تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اچھا یہ تو فریج والی چیزیں میں نے فریج میں رکھ دی تھی۔ اللہ حافظ۔